नाजरीन आदाब। मौर्रखा 4 अक्टूबर 2024 मुताबिक 30 रबीउल अव्वल 1446 हिजरी के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। हुकूमत ने पायदार ज़राअत को फ़रोग़ देने के लिए प्रधानमंत्री राष्ट्रीय कृषि विकास योजना और ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ के लिए कृषि विकास योजना को मंजूरी दे दी है और 1 लाख करोड़ रुपए से ज़्यादा का इल्तिज़ाम भी किया है। वज़ारत ज़राअत और किसानों के बहबूद की वज़ारत की तरफ से इस तजवीज़ को जुमेरात को वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की सदारत में हुई मरकज़ी काबीना की मीटिंग में मंजूरी दी गई। मीटिंग के बाद इत्तलाआत और नशरियात के वज़ीर अश्वनी विष्णु ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि ज़राअत और किसानों की बहबूद की वज़ारत के तहत चलाई जाने वाली तमाम मरकज़ी स्कीमों को 2 बड़ी स्कीमों में मुंतक़ी बनाया जाएगा। ये स्कीमें प्रधानमंत्री राष्ट्रीय कृषि विकास योजना और कृष्णवंती योजना है। उन्होंने कहा कि तमाम स्कीमों के मौसर निफाज को यकीनी बनाने के लिए टेक्नोलॉजी का फायदा उठाया जाएगा। मरकजी हुकूमत ने जुमेरात को मराठी, पाली, प्राकृत, आसामी और बंगाली जबानों को क्लासिकी जबानों का दर्जा दे दिया। इन 5 जबानों को क्लासिकी जबानों का दर्जा मिलने पर पीएम मोदी ने सभी को मुबारकबाद दी। दरहकीकत महाराष्ट्र हुकूमत ने मराठी जबान को क्लासिकी जबान का दर्जा देने की तजवीज वजारत सकाफत की लैंग्वेज एक्सपर्ट कमेटी को भेजी थी। इस दौरान पाली, प्राकृत, आसामी और बंगाली जबानों को क्लासिकी जबानों का दर्जा देने की तजावीज भी मौसूल हुई। माहिरीन की कमेटी ने इन जबानों को क्लासिकी जबानों का दर्जा देने की सिफारिश की। क्लासिकी जबान का दर्जा मिलने के बाद इन जबानों के लिए तालीमी और तहकीकी शोबों में रोजगार के अहम मौके पैदा होंगे। इसराइल पर ईरान के मिसाइल हमले के बाद तल अवीव ने तेहरान के खिलाफ जवाबी कार्रवाई की धमकी दी है। इसराइली धमकी के 1 रोज बाद ईरानी सदर मसूद पुज़ेशकियान ने कहा कि उनका मुल्क जंग नहीं चाहता, लेकिन अगर इसराइल उनके मुल्क के खिलाफ कार्रवाई करता है तो वो खामोश नहीं बैठेंगे और इसराइल के खिलाफ सख्त कार्रवाई करेंगे। खबर के मुताबिक मसूद पुज़ेशकियान ने यह तबसरे कतर के अमीर शेख तमीम इब्न अहमद अस्सानी से अपने सरकारी 2 रोज़ा दौरे के दौरान मुलाकात के बाद की है, जिसका मकसद 2 तरफा ताल्लुकात और इलाकाई ताउन को मजबूत बनाना है। ईरानी मीडिया के मुताबिक उन्होंने कहा कि अगर सहयूनी हुकूमत अपने जराइम से बाज न आई तो उसे मजीद सख्त रद्द-ए-अमल का सामना करना पड़ेगा। हिंदुस्तान ने बैन-अ-क़वामी मजहबी आज़ादी पर अमरीकी कमीशन की रिपोर्ट को मुस्तरद करते हुए उसे मुतअस्सिब और सियासी एजेंडे पर मबनी करार दिया है और कमीशन को मशवरा दिया है कि वो अमरीका के अंदर इंसानी हुकूक के मसाइल पर तवज्जो मरकूज करे। अमरीकी कमीशन बराए बैन-अ-क़वामी मजहबी आज़ादी USCIRF की रिपोर्ट में हिंदुस्तान से मुताल्लिक अपडेट के बारे में मीडिया के सवालात का जवाब देते हुए वज़ारत खारिजा के तर्जुमान रणधीर जायसवाल ने कहा कि यह एक सियासी एजेंडे वाली रिपोर्ट है, ये हक़ायक़ को गलत तरीके से पेश करती है। उन्होंने कहा कि हम USCIRF से दरख्वास्त करते हैं कि वो इस तरह के एजेंडे पर मबनी कोशिशों से बाज रहे और उसे मशवरा देते हैं कि वो अमरीका के अंदर इंसानी हुकूक के मसाइल को हल करने के लिए अपना वक्त ज़्यादा नतीजाखेज़ तरीके पर इस्तेमाल करे। हरियाणा में 90 असेंबली सीटों के लिए आज इंतखाबी तशहीर के आखिरी दिन कांग्रेस के साबिक सदर और लोकसभा में हिज़्ब इख्तिलाफ के कायद राहुल गांधी ने पार्टी उम्मीदवारों की हिमायत में जलसे आम से खिताब करते हुए वाज़ेह लफ्जों में कहा कि मुल्क के अवाम को जो कुछ भी हासिल हुआ है वो इस मुल्क के आइन ने दिया है। BJP RSS के लोग इस आइन को खत्म करना चाहते हैं। साथ ही कांग्रेस रुकन पार्लियामेंट ने यह भी कहा कि हरियाणा के अवाम ने कांग्रेस की हुकूमत बनाने का फैसला कर लिया है। कांग्रेस का तूफान आ रहा है। इंतखाबी इजलास पे लोगों की जबरदस्त भीड़ देखने को मिली। इस भीड़ को देखकर राहुल गांधी बहुत पुरजोर नजर आए और कहा कि अगर आइन ही नहीं रहा तो गरीबों के हाथ में कुछ नहीं बचेगा, पूरी दौलत 20-25 लोगों के पास चली जाएगी। इसलिए कांग्रेस हर इंतखाब में आइन बचाने की लड़ाई लड़ती है। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने आज गोरखपुर के सिविल लाइंस इलाके में राधा माधव होलसेल फैमिली मार्ट का इफ्तिताह किया। इस मौके पर उन्होंने पूरी एस्टेब्लिशमेंट का मुआयना किया और एस्टेब्लिशमेंट ऑपरेटर्स और मुलाजिमीन को मुबारकबाद दी और इस उम्मीद का इजहार किया कि यहाँ के अवाम को हर किस्म की टेक्सटाइल मसनूआत मुनासिब कीमतों पर दस्तयाब होंगी। इस मौके पर उन्होंने ग्राउंड फ्लोर समेत एस्टेब्लिशमेंट की 4 मंजिलों पर कायम रिटेल काउंटर्स का दौरा किया और मुआयना किया। एस्टेब्लिशमेंट के डायरेक्टर देवी दयाल अग्रवाल ने रियासत में अमन अमान को मजबूत बनाकर कारोबार के लिए बेहतरीन माहौल पैदा करने के लिए वजीर आला का शुक्रिया अदा किया। उन्होंने वजीर आला की कारकर्दगी को सराहते हुए कहा कि कारोबार में इजाफे की वजह से बड़ी तादाद में लोगों को रोजगार भी मिल रहा है। समाजवादी पार्टी के सदर अखिलेश यादव ने जुमेरात को कहा कि योगी हुकूमत के इशारे पर पुलिस इंतजामिया बेकसूर अफराद को झूठे मुकदमात में फंसाती है। उन्होंने यहाँ जारी बयान में कहा कि BJP हुकूमत में नाइंसाफी और मजालिम
اپنے شباب پر ہیں۔ معاملہ ہاتھرس میں دلت بیٹی کو زبردستی آخری رسومات کی ادائیگی کا ہو یا BHU میں اجتماعی عصمت دری کا، اس حکومت میں انصاف نہیں ملا۔ حکومت نے ملزمین کو تحفظ دیا جبکہ متاثرین کی حمایت میں انصاف کے لیے آواز اٹھانے والوں پر کارروائی کی جا رہی ہے۔ BJP حکومت وارانسی IITBSU گینگ ریپ کی مخالفت کرنے والے 13 طلبہ طالبات کا اخراج کر رہی ہے۔ حکومت کے اشارے پر یونیورسٹی کی تاناشاہی بے حد شرمناک ہے۔ اتر پردیش SC/ST کمیشن کے چیئرمین بیجناتھ راوت نیز کمیشن کے دیگر اراکین نے آج حلف لینے کے بعد اپنا چارج سنبھال لیا۔ سماجی بہبود کے وزیر مملکت آزادانہ چارج اسیم ارون نے گومتی نگر کے بھاگیداری بھون میں نئے عہدیداروں کو حلف دلایا۔ حلف برداری کے پروگرام کے موقع پر سماجی بہبود کے وزیر نے نئے نامزد عہدیداروں کو دلی مبارکباد پیش کی اور کہا کہ کمیشن میں عہدہ حاصل کرنا ایک ذمہ داری ہے۔ وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ نے اہل عہدیداروں کو بہت سوچ سمجھ کر انتخاب کے بعد ایک نیا کمیشن تشکیل دیا ہے۔ سماجی بہبود کے وزیر نے کہا کہ معاشرے کی خدمت کرنا اعزاز کی بات ہے۔ نئے عہدیداروں کو اہم اختیارات دیے گئے ہیں، انہیں یہ اختیارات معاشرے کے نظر انداز اور مظلوم افراد کو آئین کے مطابق انصاف فراہم کرنے کے لیے استعمال کرنا ہوں گے۔ UP انٹرنیشنل ٹریڈ شو 2024 نے تاریخی کامیابی حاصل کی ہے، جس سے اتر پردیش کی صنعتی ترقی اور عالمی تجارت کو ایک نئی بلندی مل گئی ہے۔ اس تقریب نے ریاست کو عالمی تجارتی مرکز کے طور پر قائم کرنے میں ایک بڑا اہم کردار ادا کیا ہے۔ اس کامیابی کو شیئر کرتے ہوئے MSME کھادی اور گاؤں کی صنعت، ریشم، ہینڈلوم اور ٹیکسٹائل کے وزیر راکیش سچان نے کہا کہ اس بار تجارتی شو میں 4,25,268 شرکاء نے حصہ لیا، جو گزشتہ برس کے مقابلے میں 48.91% زیادہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ ترقی اتر پردیش کی صنعتوں کے بڑھتے ہوئے امکانات اور کاروباری مواقع کی تصدیق کرتی ہے۔ عہدنامہ کے جہاں صفحے کے مطابق مغربی نائجیریا میں کشتی الٹنے کا ایک سنگین حادثہ پیش آیا، جس کے نتیجے میں کم از کم 150 افراد لاپتہ ہو گئے۔ ریاست نائجر کی ایمرجنسی ایجنسی کے ڈائریکٹر جنرل عبداللہ بابا نے بتایا کہ یہ حادثہ گزشتہ رات پیش آیا۔ مسافر مسلمانوں کی سالانہ مذہبی تقریب میں شرکت کے لیے جا رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ لاپتہ افراد کی تلاش جاری ہے۔ فرانسیسی اور برطانوی حکومتوں نے برسوں سے تارکین وطن کی آمد کو روکنے کی کوشش کی ہے، جو اسمگلروں کو اس مقصد کے لیے ہزاروں یورو ادا کرتے ہیں۔ بین الاقوامی ادارہ برائے مہاجرت اور مقامی ذرائع کے مطابق جولائی میں ماریتانیہ میں تارکین وطن کی کشتی الٹنے سے 15 تارکین وطن ہلاک اور درجنوں لاپتہ ہو گئے تھے۔ اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل اینٹونیو گوتریس نے اسرائیل پر ایران کے میزائل حملے کی مذمت کرتے ہوئے مشرق وسطی کی بگڑتی ہوئی صورتحال پر تشویش کا اظہار کیا ہے۔ گوتریس نے بدھ کو اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے اجلاس میں کہا کہ مشرق وسطی میں آگ تیزی سے بھڑک رہی ہے۔ میں نے سلامتی کونسل کو لبنان کی تباہ کن صورتحال کے بارے میں آگاہ کیا تھا، جیسا کہ میں نے گزشتہ ہفتے کونسل کو بتایا تھا کہ بلو لائن میں برسوں سے تناؤ دیکھا جا رہا ہے، لیکن اکتوبر کے بعد سے فائرنگ کا دائرہ اور گہرائی بڑھ گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ انہوں نے پہلے بھی اس بات پر زور دیا ہے کہ لبنان کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کا احترام کیا جانا چاہیے۔ ایران کے وزیر خارجہ سید عباس عراقچی نے اقوام متحدہ کی انسانی حقوق کونسل کے 97ویں اجلاس کے موقع پر ایک بیان جاری کر کے صہیونی حکومت کے تشدد کو انسانی حقوق اور بین الاقوامی قوانین کی جان بوجھ کر منظم خلاف ورزی، جنگی جرائم، انسانیت کے خلاف جرائم اور فلسطینیوں کی نسل کشی نیز ان کے نسلی صفائے کے وحشتناک نمونے قرار دیا۔ ایران کے وزیر خارجہ کے بیان میں اس بات پر تاکید کرتے ہوئے کہ دنیا صہیونی حکومت کے جرائم کے سامنے خاموش نہیں رہ سکتی کہ تہران انسانی حقوق کونسل اور انسانی حقوق کمیشن سے توقع رکھتا ہے کہ وہ صہیونی حکومت کے جرائم کے اقدامات کا جائزہ لینے کے لیے عالمی انسانی حقوق کے تناظر میں ایک طریقہ کار تیار کرنے کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائیں گے۔ اقوام متحدہ میں اسرائیلی مندوب نے دھمکی دی کہ میزائل حملوں کی ایران کو بھاری قیمت چکانا ہوگی۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے ہنگامی اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے اسرائیلی مندوب نے عالمی قوتوں سے ایران پر پابندی عائد کرنے کا مطالبہ کیا۔ اسرائیلی مندوب نے مزید کہا کہ ایران مہذب اقوام عالم ہی نہیں بلکہ خود ایرانی عوام کا بھی دشمن ہے۔ ایران کی جانب سے اسرائیل پر منگل کے روز میزائل حملے کے بعد سے ایران اور اسرائیل کے درمیان تناؤ بہت زیادہ بڑھ گیا ہے۔ حالانکہ اسرائیل اور امریکہ کا یہ بھی کہنا ہے کہ بیشتر ایرانی میزائلوں کو فضا میں ہی تباہ کر دیا گیا تھا یا پھر وہ کھلے میدانوں میں گرے، جبکہ ایران کا کہنا ہے کہ یہ میزائل حملے حماس کے رہنما اسماعیل ہانیہ، حزب اللہ کے رہنما حسن نصر اللہ اور ایرانی پاسداران انقلاب کے کور کمانڈر بریگیڈیئر جنرل عباس کی ہلاکتوں کا رد عمل ہے۔
امریکہ گو کی کشیدگی میں کمی کا مطالبہ کرتا رہا ہے اور جنگ بندی پر طویل عرصے سے جاری مذاکرات کی قیادت بھی کی ہے، لیکن فی الحال ابھی تک کوئی کامیابی نہیں مل سکی ہے۔ اودھ نامہ میں شائع خبریں اور مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے www.awadhnama.com پر